नवंबर का महीना इसलिए इंपॉर्टेंट होने जा रहा है कि एफआईए, इसकी कल हम आपको तफसीलात बताएंगे। एफआईए जो है वो शहबाज शरीफ साहब का जो मनी लॉन्ड्रिंग केस है, उसमें जो शहबाज शरीफ साहब के सहूलतकार हैं, एफआईए उनको गिरफ्तार करने जा रही है, जिनके नाम पे अकाउंट्स खोले गए थे, जो सहूलतकार थे। तो अब जब ये केस, क्योंकि ये तेजी से अब आगे बढ़ना है, इस केस ने ये बहुत डिले हो चुका है, अब एफआईए गिरफ्तारियां करने जा रही है उन लोगों की जिनके नाम पे अकाउंट्स खुले थे। उनसे पूछा जाएगा कि अकाउंट आपने खुद खुलवाए थे, आपसे खुलवाए गए थे, आपका नाम इस्तेमाल हुआ, आपके दस्तखत हुए। ये मामला शहबाज शरीफ साहब के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी करने जा रहा है। जैसे ये गिरफ्तारियां होंगी यानी कि जहां पर हुकूमत के लिए ये मुश्किल मंद है, वहीं पर ऑपोजिशन के लिए भी, खासकर शहबाज शरीफ साहब के लिए मुश्किल हो सकता है। अदील, ब्रेक पे जाने से पहले मैं जानना चाहूंगी, हमने कुछ दिनों पहले बात की थी कि चेयरमैन नैब को हथियार सदर ममलिकत के पास जा रहा है, जिस पे क्वेश्चन भी रेज किया गया था कि अगर इस तरह हो जाता है तो फिर ऑपोजिशन कहेगी कि तमाम इख्तियारात हुकूमत के पास चले गए हैं, नैब सिर्फ एक बीच में एक ऐसा मीडियम ही रह जाएगा। अब क्या हुकूमत इस इख्तियार को जो दिया जा रहा था वापस लेने जा रही है? अच्छा देखें, इसको समझने की जरूरत है कि चेयरमैन नैब को हटाने का जो इख्तियार है सदर ममलिकत के पास गया है। कुछ लोगों ने इसकी इंटरप्रिटेशन की कि ये वजीर आजम के पास चला गया है, कि वजीर आजम की एडवाइस पर ही सदर काम करते हैं। लेकिन जिन मामलात में वजीर आजम की एडवाइस पर सदर कोई ऑर्डर जारी करते हैं या कोई इकदाम उठाते हैं, वो डिफाइंड है, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। जो इख्तियारात सदर के हैं वो सदर के पास ही है। अच्छा, ये सदर को देने क्यों पड़े? वो देने इसलिए पड़े कि चेयरमैन नैब वाला मामला जब सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में रिसेंटली गया, सुप्रीम जुडिशियल, अच्छा कानून में ये लिखा है कि चेयरमैन नैब को हटाने का जो तरीकाकार है वो ऐसे ही है जैसे जो जज साहिबान को हटाने का होता है। अच्छा, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने देखा कि आइन में क्या लिखा हुआ है, आइन के आर्टिकल 209 में क्या लिखा हुआ है। आइन में लिखा हुआ है कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जो है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस या ऑडिटर जनरल के हवाले से लिखा हुआ है। चेयरमैन नैब का तो सिर्फ कानून में लिखा हुआ है। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ये कहती है क्या हम कानून, जो नैब का कानून है उसके ताबे हैं? हम तो आइन के ताबे हैं। आइन में तो ये बात ही नहीं लिखी। अच्छा, अब ये एक बड़ा खला पैदा हो गया, यानी चेयरमैन नैब को हटाने का सिस्टम में कोई मैकेनिज्म ही मौजूद नहीं है। इसके लिए सदर के पास ये पावर्स देने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। अदरवाइज ये आइन में अमेंडमेंट की जाती, कानून में चला आ रहा था, किसी ने बॉदर ही नहीं किया कि इसके हवाले से इतने बिल्स पास होते हैं। तो अच्छा, इसमें अब ये आपका पहला जो सवाल था ना, आपका जो पहला सवाल था कि क्या हुकूमत ये वापस लेने जा रही है, हुकूमत ये असल में इस पे अटॉर्नी जनरल की ये व्यू था कि ये इस तरह सदर के पास नहीं जाना चाहिए। लॉ मिनिस्ट्री का ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि फिर तो इसका मतलब है कि चेयरमैन नैब को हटाया ही नहीं जा सकता। तो ये जो ऑर्डिनेंस आया है ये उस हकीकत को सामने रख के लाया गया, और इसका कतन भी ये मतलब नहीं, और जरूरी नहीं है। देखिए, सदर जो होता है, सदर रियासत का सरबराह होता है, ठीक है, वो ब्रेक का टाइम है, वो हुकूमत का सरबराह नहीं होता। तो इसलिए जो तासुर ये दिया जा रहा है कि हुकूमत के अंडर नैब आ गया, नैब हुकूमत के अंडर नहीं आया। लेकिन जाहिर है इस वक्त आरिफ अलवी साहब जो वहां बैठे हुए हैं तो उनका ताल्लुक क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, कहीं ना कहीं किसी तरीके से तो हुकूमत के पास इख्तियार किस काम में। तो देखें, पार्लियामेंट के महाज पर भी आपने देख लिया कि चीज़ें जो हैं वो ज़रा एक तेज़ होने जा रही हैं, जबकि दीगर जो महाज हैं, पीडीएम का महाज है, क्योंकि ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि नवंबर का महीना काफ़ी जो है वो इवेंटफुल होने जा रहा है। 11 नवंबर को पीडीएम का इजलास है, क्योंकि आपको पता है कि 2 हफ्तों के लिए सड़कों पर आए थे देखने के लिए कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात किस रुख उनका ऊँट बैठता है, किस करवट बैठता है, और हमें कुछ मिलता है नहीं मिलता। और इसमें मैं आपको ये बता दूं कि ये जो अफवाहें थी और ये जो कहा जा रहा था कि अदम एतमाद ला रहे हैं पंजाब में, वफाक में, सेनेट में, तो आप एक तो मौलाना फजल रहमान साहब और जो शहबाज शरीफ साहब है उन्होंने इस चीज़ को, इस इम्कान को रिजेक्ट कर दिया है कि कोई अदम एतमाद लाया जा रहा है। तो यानी वो जो मीडिया के अंदर कुछ लोग कोशिश और काविशें कर रहे थे कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की सुलह हो जाए, पीपल्स पार्टी दोबारा पीडीएम में आ जाए और पीडीएम अदम एतमाद ले आए, तो दोनों ने इसको यकसर मुस्तरद कर दिया है। दूसरा, नवंबर का महीना इसलिए इंपॉर्टेंट होने जा रहा है कि एफआईए, इसकी कल हम आपको तफसीलात बताएंगे। एफआईए जो है वो शहबाज शरीफ साहब का जो मनी लॉन्ड्रिंग केस है, उसमें जो शहबाज शरीफ साहब के सहूलतकार हैं, एफआईए उनको गिरफ्तार करने जा रही है, जिनके नाम पे अकाउंट्स खोले गए थे, जो सहूलतकार थे। तो अब जब ये केस, क्योंकि ये तेजी से अब आगे बढ़ना है, इस केस ने ये बहुत डिले हो चुका है, अब एफआईए गिरफ्तारियां करने जा रही है उन लोगों की जिनके नाम पे अकाउंट्स खुले थे। उनसे पूछा जाएगा कि अकाउंट आपने खुद खुलवाए थे, आपसे खुलवाए गए थे, आपका नाम इस्तेमाल हुआ, आपके दस्तखत हुए।
یہ معاملہ شہباز شریف صاحب کے لیے بڑی مشکلات کھڑی کرنے جا رہا ٹھیک ہے. ہے. جیسے یہ گرفتاریاں ہوں گی یعنی کہ تو جہاں آپ پر حکومت کے لیے یہ مشکل مند ہے وہیں پر اپوزیشن کے لیے بھی خاص کر شہباز شریف صاحب کے لیے مشکل ہو سکتا ہے. عدیل، بریک پہ جانے سے پہلے میں جاننا چاہوں گی، ہم نے کچھ دنوں پہلے بات کی تھی کہ چیئرمین نیب کو اختیار صدر مملکت کے پاس جا رہا ہے، جس پہ کویشچن بھی ریز کیا گیا تھا کہ اگر اس طرح ہو جاتا ہے تو پھر اپوزیشن کہے گی کہ تمام اختیارات حکومت کے پاس چلے گئے ہیں، نیب صرف ایک بیچ میں ایک ایسا میڈیم ہی رہ جائے گا. اب کیا حکومت اس اختیار کو جو دیا جا رہا تھا واپس لینے جا رہی ہے؟ اچھا دیکھیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ چیئرمین نیب کو ہٹانے کا جو اختیار ہے صدر مملکت کے پاس گیا ہے. کچھ لوگوں نے اس کی انٹرپریٹیشن کی کہ یہ وزیر اعظم کے پاس چلا گیا ہے، بالکل کہ وزیر اعظم کی ایڈوائس پر ہی صدر کام کرتے ہیں. لیکن جن معاملات میں وزیر اعظم کی ایڈوائس پر صدر کوئی آرڈر جاری کرتے ہیں یا کوئی اقدام اٹھاتے ہیں وہ ڈیفائنڈ ہیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو اختیارات صدر کے ہیں وہ صدر کے پاس ہی ہیں. اچھا یہ صدر کو دینے کیوں پڑے؟ وہ دینے اس لیے پڑے کہ چیئرمین نیب والا معاملہ جب سپریم جوڈیشل کونسل میں ریسنٹلی کیا، سپریم جوڈیشل اچھا قانون میں یہ لکھا ہے کہ چیئرمین نیب کو ہٹانے کا جو طریقہ کار ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے جو جج صاحبان کو ہٹانے کا ہوتا ہے. اچھا سپریم جوڈیشل کونسل نے دیکھا کہ آئین میں کیا لکھا ہوا ہے، آئین کے آرٹیکل 209 میں کیا لکھا ہوا ہے. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز یا آڈیٹر جنرل کے حوالے سے لکھا ہوا ہے. چیئرمین نیب کا تو صرف قانون میں لکھا ہوا ہے. سپریم جوڈیشل کونسل یہ کہتی ہے کیا ہم قانون جو نیب کا قانون ہے اس کے تابع ہیں؟ ہم تو آئین کے تابع ہیں. آئین میں تو یہ بات ہی نہیں لکھی. اچھا اب یہ ایک بڑا خلا پیدا ہو گیا، یعنی چیئرمین نیب کو ہٹانے کا سسٹم میں کوئی میکانزم ہی موجود نہیں ہے. اس کے لیے صدر کے پاس یہ پاورز دینے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا. ادروائز یہ آئین میں امینڈمنٹ کی جاتی، قانون میں چلا آ رہا تھا، کسی نے بودر ہی نہیں کیا کہ اس کے حوالے سے اتنے بلز پاس ہوتے ہیں. تو اچھا اس میں اب یہ آپ کا پہلا جو سوال تھا نا، آپ کا جو پہلا سوال تھا کہ کیا حکومت یہ واپس لینے جا رہی ہے، حکومت یہ اصل میں اس پہ اٹارنی جنرل کی یہ ویو تھا کہ یہ اس طرح صدر کے پاس نہیں جانا چاہیے. لا منسٹری کا یہ پوائنٹ آف ویو تھا کہ پھر تو اس کا مطلب ہے کہ چیئرمین نیب کو ہٹایا ہی نہیں جا سکتا. تو یہ جو آرڈیننس آیا ہے یہ اس حقیقت کو سامنے رکھ کے لایا گیا، اور اس کا قطعاً بھی یہ مطلب نہیں، اور ضروری نہیں ہے. دیکھیں صدر جو ہوتا ہے، صدر ریاست کا سربراہ ہوتا ہے، وہ حکومت کا سربراہ نہیں ہوتا. تو اس لیے جو تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ حکومت کے انڈر نیب آ گیا، نیب حکومت کے انڈر نہیں آیا. لیکن ظاہر ہے اس وقت عارف علوی صاحب جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کا تعلق کیونکہ پاکستان تحریک انصاف سے ہے، کہیں نہ کہیں کسی طریقے سے تو حکومت کے پاس اختیار کس کام میں. تو دیکھیں یہ جو 30 بلز ہیں یہ بھی ہم بتائیں گے کہ 30 بلز کون سے ہیں. اور پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس پارلیمان کا ایک بڑا ایونٹ جس کا اعلان گزشتہ روز کیا گیا تھا کہ اس اجلاس میں یہ بل منظور کروائے جائیں گے. لیکن اس وقت پریشانی کی بات یہ ہے کہ حکومت سے اپنی ہی سٹرینگتھ پوری نہیں ہو رہی. اور یہ رائے دی گئی ہے کہ دیکھیں یہ جو ابھی قومی اسمبلی کا ریسنٹ جو اجلاس ختم ہوا تھا اس میں تو روز کورم کا مسئلہ ہوتا تھا، ہم سے تو اپنے بندے پورے نہیں ہو رہے تھے. تو آپ ایک ایسا کام کریں کہ پہلے قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیں، پھر اور اس کے ساتھ سینٹ کا اجلاس بلائیں. سینٹ میں عام طور پر جو سٹرینگتھ ہے وہ پوری ہوتی ہے. یہ مسئلہ حکومت کو آ رہا ہے قومی اسمبلی میں. یہ بریکنگ ڈیل شیئر کریں بیسیکلی حکومت کو اپنے ہی بندے پورے کرنے کے لیے ایک بہت بڑے چیلنج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. حکومت کو اپنے ہی بندے پورے کرنے کے لیے اس وقت ٹینشن ہے، اور اس لیے یہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلا کے پہلے پلس لیں گے کہ ہمارے بندے پورے ہوتے ہیں. اس وقت کی جو صورتحال ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے تحفظات بھی ہیں، اس پہ ہم نے الگ سے بات کرنی بھی ہے ایک چنک میں. لیکن اس میں پھر پارلیمنٹ کا جو مشترکہ اجلاس ہے اس کو چند دن کے لیے آگے لے جایا گیا ہے تاکہ وہ ایکسرسائز، کیونکہ جو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوتا ہے اس میں اتنا مارجن نہیں ہوتا کہ اس کو آپ کئی دن چلائیں اور اس طرح کریں دیکھیں کورم پورا یا نہیں کورم پورا. تو اس میں چونکہ مارجن بھی بہت کم ہے، اس میں جو نمبرز ہیں اس میں کوئی بہت زیادہ فرق بھی نہیں ہے، تو اس لیے یہ کوئی بہت بڑی سبکی ہو سکتی ہے. تو یہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ پہلے قومی اسمبلی اور سینٹ، اس کے بعد پھر مشترکہ اجلاس بلایا جائے گا. دوسرا 2 ایسے بلز ہیں ماریا، یہ 30 بلز جو ہیں، یوں تو ان بلوں میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا کلبھوشن یادو سے متعلق جو بل ہے جس پر پاکستان پیپلز پارٹی بہت بات کرتی ہے، PMLN بہت بات کرتی ہے کہ یہ کلبھوشن کو شاید کوئی NRO دیا جا رہا ہے، اگرچہ